राजा बाजार में एक मजदूब टाइप बंदा बैठा होता था। वो उसका एक ही नारा था, जुमे की शाम क्या होगा, जुमे की शाम क्या होगा, है जी। एक फरिश्ता आएगा और तुम्हारे घर में 50 लाख रुपया रख कर या तुम्हें देख कर चला जाएगा। तो बस अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। अभी मैं एक कमेंट पढ़ रहा था दोस्तों, अभी मैं एक कमेंट पढ़ रहा था कि मेरा चैनल है इमरान ताहिर वजीफा। ओए होए होए होए। ये मैंने जब शुरू किया, गौर करना है आपने। मैं कहता हूं जी, तारीख पर तारीख आपको बताऊंगा और प्रूफ के साथ बताऊंगा। अच्छा जी, जब मैंने ये शुरू किया इमरान ताहिर वजीफा, ये देखें, तो इसकी पहली वीडियो मैंने डाली कि मैं पिंडी गया, पिंडी रावलपिंडी में। तो रावलपिंडी के करीब ही रहता हूं मैं, इतनी दूर नहीं रहता, लेकिन बहरहाल जाना तो पड़ता है, थोड़ा सा कुछ किलोमीटर का फर्क है। तो मैं पिंडी गया और राजा बाजार मेरे साथ क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। तो वो वीडियो पहली वीडियो थी इमरान ताहिर वजीफे की, पहली वीडियो। बिल्कुल, अगर आप चाहें तो वहां पर जाकर देख भी सकते हैं, कोई मसला ही नहीं है। तो आज असनैनी वज़ाइफ टीवी पर एक बहन ने कमेंट किया, उन्होंने कहा कि आपको 2.5 माह हो गए हैं, 3 माह तकरीबन, अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला सबकी खैर करे, आपकी और मेरी। वो मैंने वीडियो देखी, पहली वीडियो थी, पहले दिन ही मैंने देखी और वो तरीका, उस तरीके पर अमल किया जो मजजूब बाबा, वो मजजूब बाबा वहां पर बैठा हुआ था रावलपिंडी में। मैं बताता हूँ आपको। तो राजा बाजार में गया ना, तो बाद में भी 4-5 बार गया, वहां पर होता है तो एक ही लफ्ज कहता है कि जुमे की शाम फरिश्ता आएगा, 50 लाख दे के चला जाएगा। मैं गुजरते हुए उसे 10-20 रुपए दे देता। तो एक दिन मैंने उसे सवाल किया, वो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन बिस्मिल्लाह से आगाज तो करने दें। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखें दोस्तों, 100 बातें करके बिस्मिल्लाह से आगाज बाद में करना, ये भी फैशन बन गया। अच्छा जी, बहन ने मुझे कमेंट किया, वो कहने लगी कि इतना मुझे अल्लाह पाक ने नवाजा है कि मेरा बच्चा पढ़ता ही नहीं था, पढ़ाई में पहले पोजीशन पर आना शुरू हो गया। मेरे खामन का कारोबार ही नहीं था, इलेक्ट्रीशियन है। वो कहता है कभी 150 कमाती, वो कहती है कभी 150 कमाता, 4 दिन फारग रहता। वो कहती है कि आप 5-5, 10-10 हजार रुपया रोज कमाता है। अब बंदा सोचे 10,000 रुपया अगर वो रोज कमाए, 3 लाख रुपया महीना, यानी ये अमल जैसे ही शुरू किया, हालांकि मुख्तसर सा अमल है, कोई वजीफा नहीं है, कोई ऐसी बात नहीं है, कोई लंबे वो कहते हैं ना चिले काटना, वो भी नहीं है। तो उसने कहा कि इमरान भाई, आपका जो चैनल है इमरान ताहिर वजीफा, ये आपको नजर आ रहा है, इस पर आपकी जो पहली वीडियो थी ना, वो मैंने अमल किया। तो मैंने देखा कि मेरे तो दिन फिर गए। तो आपका बहुत शुक्रिया। तो मैंने भी जज़ाकल्लाह उसे लिख दिया। ज़्यादा टाइम नहीं ना होता मेरे पास, मैं क्या करूं। तो दोस्तों, अर्ज क्या है कि मैं रावलपिंडी में सामान लेने जब जाया करता था, वालिद साहब भेजते थे ना, हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान थी, कि थोड़ा बहुत सामान, वैसे तो हम लाहौर से मंगाते थे, लेकिन थोड़ा बहुत जो कम होता था वहाँ पिंडी से, रावलपिंडी से ले आते थे। राजा बाजार में एक मजदूब टाइप बंदा बैठा होता था। वो उसका एक ही नारा था, जुमे की शाम क्या होगा, जुमे की शाम क्या होगा, है जी। एक फरिश्ता आएगा और तुम्हारे घर में 50 लाख रुपया रख कर या तुम्हें देख कर चला जाएगा। तो अब क्या था जी, मैंने एक दिन उससे मजदूब बाबा से पूछा, भाई ये क्या आपने, आप इसी तरह मांग लिया करो या अल्लाह के नाम पे दे, जिसने देना आपको देगा, आप क्यों इस तरह कहते हो। उसने इस तरह खाली आंखों से मुझे देखा और चुप रहा। मैं भी चला गया, अपना सामान खरीदा। अगली बार गया, वो बैठा हुआ, तो मैंने फिर उसे पूछा, भाई बता दो यार, पिछली बार भी पूछा। वो कहने लगा, तू की पूछ नहीं मेरे को, चल। मैंने कहा बाबा जी बता दें। मैं फिर अपनी वो अंदर वाली वो हिस्स फड़की, हालांकि मैं इन लोगों को छेड़ता नहीं हूँ, गरीब बंदे को मैं हमेशा रहम की नजर से देखता हूँ, लेकिन मैंने वो भी तंज नहीं किया उस पर। मैंने कहा बाबा जी बताए ना कि 50 लाख रुपया मुझे मिल जाएगा। भाई वैसे पूछने के लिए मैंने कहा क्या होता है। वो कहने लगे तुझे करोड़ रुपया मिलेगा, है जी, करोड़ रुपया मिलेगा तुम्हें, है जी। तो बस मैं भी चुप करके हल्की सी मुस्कुराहट लगा के चला गया। बाद में फिर वक़्त ने साबित किया, वालिद साहब ने मुझे 1 करोड़ पैसा दिया। हाय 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 हाय। तो मैंने उनसे कहा बाबा जी कोई अमल बता दें, ठीक है, कोई अमल बताएं ताकि हम करें, क्या करेंगे तो हमें 50 लाख अल्लाह देगा, है जी। तो बाबा जी ने अमल बताया। अमल कुछ भी नहीं है जी, इतना मामूली अमल के बंदा, एक बच्चा है ना, मैं कहता हूँ एक 10 साल का बच्चा है ना, वो भी कर सकता है। तो अमल बताता हूँ, खुसूसी इजाज़त के लिए
ویڈیو کو لائک کر دیں. ظاہر ہے میں نے اجازت لی تھی نا ان سے, ہیں جی, اب آپ کو بھی چاہیے بغیر اجازت کے عمل نہ کیا کریں. چاہے ضروری نہیں کہ جن کو پکڑنا ہو تو پھر ہی اجازت لیتے ہیں, جن کو پکڑنا ہو تو اجازت لیتے ہیں, نہیں نہیں نہیں, ہر بات میں اجازت دے دیں. دنیا یہ پلو پلی ہے دوستو. یاد رکھنا کہ جب ہم کوئی بندہ آپ کو عمل بتاتا ہے نا, تو چاہے وہ خود وہ عمل نہ بھی ہو تو کہنا بھائی ہمیں اجازت ہے ہم کر لیں, یہ لازمی کہا کریں, آپ کا ہر وظیفہ کامیاب ہوگا. تو ایک کمنٹ کریں اجازت ہے آپ کو, ایک لائک کریں, پوری ویڈیو دیکھیں. اچھا جی, بابا جی کو میں نے کہا بابا جی کیا کچھ عمل بھی تو پھر بتائیں نا, 50 لاکھ روپیہ فرشتہ آئے گا اور دے کے چلا جائے گا. تو کہنے لگے بیٹا 20 روپے, غور کیجئے جو اس کے الفاظ تھے, کہنے لگا 20 روپے 15 روپے, یہ اس کے الفاظ ہیں, میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. اب بندہ کہے نا 100 روپے 50 روپے 1000 روپے, وہ بھی میں کہہ سکتا ہوں, لیکن نہیں, کہنے لگا 20 روپے 15 روپے 10 روپے 5 روپے, جو تیری توفیق ہے غریب کو دیا کر. تو میں نے 20 روپے نکالے, کہنے لگا رہنے دے, تو دے چکا ہے مجھے 10 روپے, اب اور کیا کرنے ہیں میں نے, تو غریبوں کو دیا کر, ہر جمعے دے دیا کر, جمعرات کو دے دیا کر, بچوں کو کھلا دیا کر, اور رات کو سوتے ہوئے صبح اٹھتے ہوئے درود پاک کے نذرانے پڑھ. صلو علیہ والہ, صلو علیہ والہ, صلو علیہ والہ, صلو علیہ والہ. یعنی کہ میں نے تو چلو یہ سر سے پڑھا ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ کیا درود پڑھیں جو درود ابراہیمی ہے. نماز میں ہم پڑھتے ہیں نا, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. یہ پڑھ سکتے ہیں, یا یہ والا پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, یا یہ بھی پڑھ سکتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. دوستو جو درود آپ آسان سمجھیں, سب سے زبردست درود ہے درود ابراہیمی جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں. بابا جی کہنے لگے کہ رات کو بھی پڑھ, جتنا تو تیرے 100 بار پڑھ لے, 50 بار پڑھ لے, اگر 100 بار نہیں پڑھ سکتا 50 بار, اور صبح اٹھتے سار پڑھ درود پاک, اور جتنا ہر ہفتے جمعرات جمعے کو صدقہ کیا کر, تیرے گھر فرشتہ آئے گا اور 50 لاکھ روپے دے کے چلا جائے گا. اب دیکھیں مجھے انہوں نے اس طرح خفقی کی نا ایک بار, دوسری بار پھر پوچھا, وہ کہنے لگے تجھے یقین نہیں, جا تجھے کروڑ روپے ملے گا. پھر ایک ٹائم آیا, کچھ سال گزرے, کوئی ٹائم گزرا, مجھے کروڑ روپے ملا والد صاحب سے. جی والد صاحب سے حصے میں, یہ والد صاحب کی جائیداد تھی. تو بات کرنے کا مطلب یہ پرانی بات ہوگی, آپ نہیں ملی ہے جی, پرانی بات, اب تو کھا پی چکے ہیں ہم, ہے جی, سب ختم ہو گیا. ختم نہیں ہوا مطلب ہے کہ انویسٹ کر دیا. تو بات اس طرح کہ فرشتہ آ کے دے جائے گا سے مراد یہ ہوتی ہے کہ اللہ اسباب بنائیں گے آپ کے, ایسے اسباب. یار دیکھو خدا کا بندو, فرشتہ آئے اور پکڑا جائے, اس طرح کبھی ہوا ہے؟ یعنی کہ جب غیبی آپ کو مدد ہوتی ہے نا, غیبی مدد ہوتی ہے, تو وہ فرشتہ ہی آتا ہے. اب یہاں پر ایک اور سوال اٹھتا ہے کہ آپ کو تو حصہ ملا ہے, وہ تو ملنا ہی تھا. تو بھائی جی والد صاحب نے زندگی میں دے دیا. ایک تو ہوتا ہے نا کہ والدین دنیا سے چلے جاتے ہیں, بعد میں حصے ہوتے ہیں, بڑی لڑائی جھگڑے کھڑے ہو جاتے ہیں, کچھ ہو جاتا, زندگی میں انہوں نے مجھے زیادہ سے زیادہ کر کے دیا, ایسا زیادہ دیا کہ اللہ کا فضل ہو گیا, آج بیٹھ کے کھا رہے ہیں اللہ کی عطا سے. تو یہی ہے نا کہ وظائف پڑھیں, درود پاک کی کثرت کریں, اور صدقہ دیا کریں جمعرات جمعہ کو. انشاءاللہ تعالی ایک دن آئے گا کہ فرشتہ آئے گا آپ کے گھر میں, اور آپ کو ایسے ایسے مواقع پیدا کر کے دے گا زندگی میں کہ آپ کہے اٹھو گے یا اللہ تیرا شکر ہے, یا اللہ تیرا شکر. اور آخری بات یہ کروں گا, 100 بار تسبیح پڑھیں درود پاک کی, کوئی بھی درود پاک پڑھیں, سونے سے پہلے تھوڑی سی پڑھ لیں, اور جب جاگ اٹھیں تو پڑھیں. اگر 100 نہیں تو 50 بار پڑھ لیں, ٹھیک ہے. انشاءاللہ آپ کی زندگی سدھر جائے گی, آپ کی یہ دیکھیں تقدیر بدل جائے گی انشاءاللہ. اور میں کہتا ہوں کہ میں آپ کو کہوں کہ مجھے دعا دینا, نہیں, آپ خود انشاءاللہ مجھے دعا دیا کرو گے. تو دوستو امید ہے کہ آپ اس وظیفے سے بہت فائدہ اٹھاؤ گے انشاءاللہ. اللہ پاک آپ پر کرم کرے. بہت شکریہ. اپنے بھائی عمران طاہر کو یاد رکھیے, اور آئندہ بھی تیار رہیے ویڈیو کے لیے. السلام علیکم
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.